शेखुपुरा के इलाके मानावाला से एक केस रिपोर्ट हुआ जो कि बहुत ही दिल दहला देने वाला, हौलनाक और तकलीफ दे केस है। उसमें मजीद डेवलपमेंट्स भी सामने आई हैं, लेकिन उस रोज उस खातून के साथ जो हुआ वो सुनने के बाद कोई भी शख्स कांप कर रह जाएगा। उसके सर में मारी गई जिससे सर में सुराख हो गए थे और डॉक्टर्स ये बताते हैं कि उसका दिमाग वहां से बाहर आता रहा था। उसकी 6 माह की बच्ची जो उसके पेट में मौजूद थी, जिसकी जेंडर बेटी थी, वो भी एक बहुत बड़ी वजह बनी। और जो शकीउल कल्ब उसका शौहर था, वो उस पर किस किस तरह से करता रहा, उसके साथ क्या क्या सलूक होता रहा, उस रोज क्या हुआ, मजीद दिल दहला देने वाले इंकशाफात सामने आए हैं। और इस केस पर और इस जैसे केसेस पर बात करना इसलिए जरूरी है कि वालिदैन अगर अपनी बच्ची के मुंह से शिकायत सुनते हैं अपने ससुराल की या उसके शौहर की, तो खुदारा अपनी बच्चियों को बचा लीजिए, अपनी बच्चियों को इस काबिल कीजिए कि वो अपनी जिंदगी में अगर कोई ऐसा मोड़ आ जाता है तो कभी ये ना सोचें कि हम अपनी अगली जिंदगी कैसे गुजारेंगे। उनको पता हो कि उनके माँ बाप पीछे हैं, या कम से कम वो इस काबिल हों कि खुद कमा के अपनी जिंदगी गुजार सकें, और ऐसा ना हो कि उनको इस तरह इस दुनिया से जाना पड़े कि सब लोग तकलीफ में आ जाएं। तो जनाब ये मैं गुज़िश्ता वीडियो में भी आपको बता चुकी हूँ कि इकरा के साथ क्या क्या कुछ हुआ था, लेकिन उससे कहीं ज़्यादा दर्दनाक तफसील आज की वीडियो में आपके सामने बयान करने जा रही हूँ। ये जी ज़ुहैब नामी जो शख्स था, जो दरिंदा था, मैं कहती हूँ इतना संगदिल कोई कैसे हो सकता है। ये टेलर मास्टर का काम किया करता था। इसकी शादी हो जाती है इकरा से और तमाम लोग हंसी खुशी रहने लगते हैं, लेकिन ये शुरू दिन से जो रवैया रवा रखता है अपनी बीवी से, वो आपको चौंका के रख देगा। और फिर इस वक्त पुलिस स्टेशन में वो मौजूद है और उससे जो एंकर पर्सन्स मिलकर आए हैं, उन्होंने जो इंकशाफात किए हैं वो भी आपको दहला देंगे। तो इकरा की जब शादी हो जाती है, आपको पता है कि नई नई शादी होती है और शादी के बाद दावतों का सिलसिला शुरू हो जाता है, जो आपके खानदान से भी होता है, शौहर की तरफ के लोगों की जानिब से होता है। और ये तमाम चीजें बड़ी एक रिवायती सी हैं। ये सिलसिला साल साल से ऐसे ही चले आ रहा है। लेकिन इकरा की शादी के बाद ज़ुहैब उसको ये कहता है कि अब तुम्हारी जिंदगी बदल गई है, जो जिंदगी तुमने पहले गुजारी उसको खैर बात कह दो, अब तुम्हें इस घर में मेरे तरीके से रहना पड़ेगा, क्योंकि मेरे वालिद ने मेरी वालदा को इसी तरीके रखा, इसलिए तुम भी ऐसी ही जिंदगी गुजारोगी। और अब तुम इस कमरे में रहोगी, जब भी कोई मेहमान यहाँ पर आएंगे, खास तौर पर मेरे कोई कजन्स आएंगे, तुम अपने कजन से बात नहीं करोगी, तुम अपने बहनोइयों से बात नहीं करोगी, तुम अपने माँ बाप के घर जाओगी तो मेरे साथ जाओगी और वैसे ही वापस आ जाओगी। जिस पर इकरा खामोशी इख्तियार कर लेती है। वो इसी तरह से जिंदगी गुजारने लगती है। 1-1.5 माह गुजर जाता है। फिर वो ज़ुहैब से कहती है कि मैं अपने वालिदैन के घर जाना चाहती हूँ। तो वो कहता है कि मैंने पहले ही तुम्हें मना किया था, अब तुम्हें मेरी मर्जी के मुताबिक जिंदगी गुजारना होगी। तो फिर यही होता था कि वो जाती थी ज़ुहैब के साथ अपने वालिदैन के घर, कुछ घंटे गुजारती थी और फिर उसके बाद वापस आ जाती थी। इसी दौरान वो हामिला हो जाती है। वो बताती है ज़ुहैब को, और वो जाहिर है ऐसा शक्की और शकीउल कल्ब था कि उसको ये लगता था कि उसके यहाँ बेटे की पैदाइश होने जा रही है। बहरहाल ये वक्त इसी तरह से गुजरता चला जाता है और ये फिर 7 मुहर्रम की बात है, जो मैं आपको गुज़िश्ता वीडियो में भी बता चुकी हूँ कि 9-10 मुहर्रम को अपने वालिदैन के घर होती है। तो ये 7 को इसके वालिदैन कहते हैं कि हम अपनी बेटी को अपने साथ रखना चाहते हैं। ज़ुहैब बिल्कुल नहीं मान रहा होता, लेकिन फिर कहा जाता है कि भाई हमारी अपनी बेटी है, हम अपनी बेटी के साथ वक्त गुजारना चाहते हैं। इकरा भी बड़ी मिन्नत समाजत करती है कि इतने अरसे से मैं कभी नहीं रुकी, मैं आती हूँ, चंद घंटे मिलती हूँ, फिर मैं वापस चली जाती हूँ, तो मुझे मेरे वालिदैन के साथ रहने दिया जाए। तो ये शख्स छोड़ के उसको वापस आ जाता है और उसके 2 दिन के बाद ही उसको लेने के लिए पहुंच जाता है। और फिर जब घर ले जाता है तो उसको एक कटहरा लगाता है, एक अदालत लगाता है, इस लड़की को कटहरे में खड़ा करता है और कहता है कि भाई तुम तो मुजरिम हो, तुम्हें मैंने कहा था कि तुम्हें अपने वालिदैन के घर नहीं जाना, तो तुम कैसे वहां पर चली गई। और साथ ही उस पर बड़ी गलीज किस्म के इल्जामात आयद करता है कि तुम तो अपने बहनोइयों से मिलना चाहती हो, तुम अपने कज़न से बात करना चाहती हो, और उसके किरदार के ऊपर बहुत उंगलियां उठाता है। और वो कहती है कि मैं तुम्हारे बच्चे की माँ बनने वाली हूँ, तुम मुझसे कैसी बातें कर रहे हो। और इसी दौरान वो एकदम गुस्से में आग बगोला होकर उठता है, कैंची उठाता है, उसके सर पर अंधाधुंध करना शुरू होता है, जाता है उसका सर सुराख नुमा चीज होती है और दिमाग एक तरह से बाहर आने लगता है। इसी दौरान मारपीट में इस ससुराली भी शामिल हो जाते हैं और इनके वालिद को कॉल की जाती है। और फिर जो वो पहुंचते हैं, जो कुछ वो देखते हैं, वो मैं आपको गुज़िश्ता वीडियो में भी बता चुकी हूँ। जिस हालत में इसको वहां ले जाया गया इकरा को,
آنکھیں اس کی برباد کر دی گئی تھیں، بینائی اس کی چلی گئی تھی، سر میں جو لگے تھے، جو سوراخ ہوئے تھے کینچی کے لگنے سے، اس سے مادہ سارا نکل کے باہر آ رہا تھا۔ آپ سوچئے کہ اس کے ساتھ کیا ہوگا۔ اس کو اتنا مارا پیٹا گیا، اس کے پیٹ کو کی کوشش کی گئی، صرف کہ اس کوکھ میں ایک بیٹی پل رہی تھی۔ اگر وہ بیٹا ہوتا تو شاید آج وہ بچہ بھی زندہ ہوتا، اس کی ماں بھی زندہ ہوتی۔ پھر شک کی بنیاد پر اپنی بیوی کو حبس بے جا میں رکھنا، کسی سے ملنے نہ دینا، یہ تمام چیزیں دیکھیں آپ کس جانب اشارہ کرتی ہیں۔ اور پھر وہ یہ کہتا تھا میری ماں نے بھی ایسی زندگی گزاری، میرے والد نے کہا تھا اپنے تمام رشتہ داروں سے قطع تعلق کر لو تو خوشی خوشی زندگی گزار سکو گی، اور والدہ نے بھی ایسا ہی کیا، تم ایسا کیوں نہیں کرتی۔ اب آپ کو معلوم ہے کہ اس کیس کی FIR درج ہو چکی ہے، جس میں زہیب کو، زہیب کے والد کو، زہیب کی والدہ کو، چچا کو نامزد کیا گیا ہے۔ تاحال جو اطلاعات ہمارے تک پہنچی ہیں، ان تینوں لوگوں کو تو گرفتار نہیں کیا گیا۔ زہیب موجود ہے تھانے میں، اور وہاں پر بھی اس کے بہت ڈرامے اس وقت جاری ہیں۔ وہ کبھی کچھ کہتا ہے، کبھی کچھ کہتا ہے، کبھی کہتا ہے کہ میں بہت مریض ہوں اور مجھے مرگی کے دورے پڑ رہے ہیں، مجھے اسپتال لے جایا جائے، مجھے ابتدائی طبی امداد دی جائے، میں مر جاؤں گا، اور جس طرح کے بیانات اس نے دیے ہیں اس میں بھی وہ شک کا اظہار کر رہا ہے، وہ الزامات لگا رہا ہے، اس بیچاری معصوم لڑکی پر الزامات لگا رہا ہے جس کی شادی کو 7-8 ماہ ہی ہوئے تھے، اور وہ اپنے سپنے سجا کے اس گھر میں آئی تھی کہ میں اپنے اس شوہر کے ساتھ خوشگوار زندگی گزاروں گی۔ اور رشتہ ایسے نہیں تھا کہ شاید آپ کو لگ رہا ہو کوئی لو میرج تھی، کوئی پسند کی شادی تھی، یہ باقاعدہ ارینجڈ میرج تھی۔ اور وہاں پر رہنے والے کچھ لوگ جو تھے، اختر صاحب یعنی کہ جو اس اقرا کے والد تھے، وہ چوکیداری کا کام کرتے تھے، اور وہاں پر ان کے رضوان نامی شخص نے یہ رشتہ طے کرایا تھا۔ اور اب دیکھیے کہ یہ سب کچھ کیا ہو گیا۔ وہ خاندان جو بڑا بھلا لگ رہا تھا، بڑا اچھا لگ رہا تھا، انہوں نے کیا کیا اس لڑکی کے ساتھ، صرف شک کی بنیاد پر، اور اس پاداش میں کہ وہ بیٹی کو جنم دینے جا رہی ہے، اس کو کس طرح سے کس انداز میں اذیت دی کہ ہماری روح کانپ کے رہ جاتی ہے۔ یقین جانے یہ جو کیسز ہوتے ہیں نا، یہ کیسز آپ کو ہلا کر رکھ دیتے ہیں۔ اور پھر جب ہم یہ کہتے ہیں کہ عورتیں اپنے حقوق کی بات کیوں کرتی ہیں، حقوق کے لیے آواز کیوں اٹھاتی ہیں، تو یہاں میں یہ نقطہ ضرور اٹھانا چاہوں گی کہ ہاں، جو وہ تحریک ہے ایک، اس کو ریپریزنٹ کرنے والے اور اس کا نعرہ لگانے والے غلط انداز میں بات کرتے ہیں، لیکن جس انداز سے عورتوں کو ٹریٹ کیا جاتا ہے، جیسا رویہ ہوتا ہے، جیسے ان کے ساتھ سلوک ہوتا ہے، عورت کو اپنے حق کے لیے آواز اٹھانی ہی پڑتی ہے۔ اور یہاں میں گھر والوں سے، خاندان والوں سے، بھائیوں سے، باپوں سے، جو والدہ ہیں ان سے گزارش کرنا چاہوں گی کہ جہاں آپ اپنی بیٹی کو زندگی میں گھر بسانے کی تربیت دیتے ہیں، اسے سکھاتے ہیں، اسے بتاتے ہیں، اسے ساتھ ہی ساتھ یہ بھی سکھائیے اور بتائیے کہ تمہیں تعلیم حاصل کرنا بھی ضروری ہے، تمہیں کوئی سکل سیکھنا بھی ضروری ہے، تمہیں کوئی کام آنا ضروری ہے۔ لازمی نہیں کہ آپ گھر سے باہر جا کر ہی کمائی کر سکیں، ایسی سکلز آنی چاہیے، ایسے اسمال بزنس آپ کریٹ کر سکتی ہیں، گھر پہ بیٹھ کے جو کام کر سکتے ہیں۔ آن لائن بہت ساری چیزیں ہیں کہ صرف اس وجہ سے ہم بچی کا بوجھ کیسے اٹھائیں گے، یا بھائی تو اپنے گھروں میں مصروف ہے، بھابیاں آ گئی ہیں، بچی کیا کرے گی۔ اس کو اتنی صلاحیت دیں، اتنا کچھ سکھائیں کہ ایسے درندوں کا ظلم وہ برداشت نہ کریں اور اپنی زندگی میں خود آگے بڑھ سکیں۔ اور اگر وہ اس طرح کے رویے کی کوئی بھی شکایت کرتے ہیں تو پلیز اس کو اگنور مت کیجیے، ورنہ پھر اس طرح کے واقعات ہمارے سامنے آئیں گے جو کہ بہت تکلیف دہ ہیں۔ اللہ تعالیٰ اقرا کو انصاف دے، اللہ تعالیٰ ہماری پولیس کو ہدایت دے، اور پولیس ان تمام لوگوں کو گرفتار کرے، اور پھر عدالتوں سے انصاف حاصل ہو، کیونکہ اس کے علاوہ اور کوئی حل نہیں رہے گا ہمارے پاس۔ اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی بشرط زندگی۔ اللہ حافظ۔